गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज का हमारा टॉपिक है स्टेप्स एंड प्रिंसिपल्स ऑफ रिमीडियल टीचिंग। इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हम पहले देखेंगे कि थोड़ा सा रिकैप्चुलेट करने की कोशिश करेंगे कल के लेक्चर में हमने क्या समझा। हमने देखा कि जो रिमीडियल टीचर है ये डिज़ाइन किया गया है ताकि हम कैटर कर पाए बच्चे की जो भी नीड्स होगी, स्पेशली जो कोप अप नहीं कर पा रहा होगा। जहाँ तक नॉर्मल क्लासरूम की बात है, जहाँ तक नॉर्मल बच्चों की बात है, अगर बच्चे में कोई हिंड्रेंस आ रही है, पढ़ाई में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है उसको, तो उसके लिए हम उसको रिमीडियल टीचिंग देते हैं। फिर हमने कहा कि रिमीडियल टीचिंग के लिए हम रिमीडियल एक्टिविटीज उनको प्रोवाइड करते हैं और उसका मेन पर्पस यही है कि टू इम्प्रूव ए लर्निंग स्किल और रेक्टिफाई ए प्रॉब्लम एरिया। अब अगर आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे तो मेनली हमें फोकस करना है स्टेप्स क्या है जहां तक रिमीडियल टीचिंग की बात है। उसमें सबसे पहले आता है करिकुलम अडेप्टेशन। अगर हम देखेंगे रिमीडियल टीचर्स जो भी होंगे उनको खास ख्याल रखना है, उनको अडेप्ट करना है करिकुलम को इस तरीके से ताकि वो एकोमोडेट कर पाए लर्निंग कैरेक्टरिस्टिक्स को और वो देखे एबिलिटीज या कैपेसिटीज क्या है लर्नर्स में। उनको इस तरीके से करने चाहिए टीचिंग ऑब्जेक्टिव्स फ्रेम जो इजीली अचीवेबल हो और वो इंश्योर करने चाहिए जो हर कोई लर्नर है वो एक्वायर करना चाहिए डिजायरेबल जो हमने एम्स रखी होगी हर एक मॉड्यूल में। टीचर्स को यूज करना चाहिए, इनफैक्ट गुड यूज करना चाहिए जो भी उनके पास टीचिंग मटेरियल्स अवेलेबल होंगे। देन नेक्स्ट इज होमवर्क पॉलिसीज। होमवर्क पॉलिसीज की जहाँ तक बात है इसमें हमें इस चीज़ पे खास ख्याल रखना है एज टीचर्स। हमें फॉर्मुलेट करने हैं क्लियर पॉलिसीज जहाँ तक होमवर्क की बात है, उनको हमें रिव्यू करना है रेगुलर बेसिस पे। हमें असाइनमेंट्स इस तरीके से लर्नर्स को देने हैं। हमारा टारगेट होना चाहिए जो भी हमने टीचिंग ऑब्जेक्टिव्स रखे हैं वो पर्पस जो लर्निंग के हैं ओवरऑल वो हमें फुलफिल होने चाहिए थ्रू असाइनमेंट्स। हमें टीचर को चाहिए डिजाइन करना होमवर्क पर्टिकुलर स्टूडेंट्स के लिए इस तरीके से ताकि जो हमारी क्लियर टारगेट है, क्लियर ऑब्जेक्टिव्स है वो एकोमोडेट कर पाए हर एक बच्चे के लेवल को और उसकी नीड्स को। होमवर्क को हमें यूज करना चाहिए एज अ टूल ऑफ इवेलुएशन एंड फीडबैक ताकि हम एनहेंस कर पाए मोटिवेशन और इफेक्टिवनेस ऑफ लर्निंग की जहाँ तक बात है। देन वन मोर इज फॉर्मुलेशन ऑफ टीचिंग प्लान्स। हमें टीचर को चाहिए फॉर्मुलेट करना प्रैक्टिकल टीचिंग ऑब्जेक्टिव्स को इस तरीके से ताकि वो मीट कर पाए लर्निंग कैरेक्टरिस्टिक्स को और वीकनेसेस ऑफ लर्नर्स को भी, और उसमें डेवलप कर पाए या हम कह सकते हैं प्रमोट करे, एनकरेज करे, या इवन ये भी कह सकते हैं कि हम कह सकते हैं दूसरे अल्फाजों में इस बात को कि हमें टीचर्स को पूरा हक है कि वो डिसाइड करे वेदर द लर्निंग आइटम शुड बी टॉट इन डिटेल और इन ब्रीफ। देन वन मोर इज टीचिंग एक्टिविटीज एड्स एंड सपोर्टिंग मटेरियल्स। टीचर्स को चाहिए कि वो डिजाइन करे अप्रोप्रिएट लर्निंग एक्टिविटीज को। मेन फोकस क्या है, ओवरऑल हमें लर्निंग के जो ऑब्जेक्टिव्स है वो फुलफिल होने चाहिए। इस तरीके से टीचिंग हमें देनी है ताकि हमें वो लर्निंग जो लॉन्ग रन लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स है वो फुलफिल हो जाए। टीचर्स को चाहिए कि वो एनकरेज करे स्टूडेंट्स को ताकि वो पार्टिसिपेट एक्टिवली करे थ्रू आउट द लर्निंग प्रोसेस। उनको हमें हेल्प करना है डेवलप कराने में, जो भी स्किल्स है उन पे वो मास्टरी करे और उनको इस तरीके से हमें पढ़ाना है ताकि मेथड्स ऑफ कोलैबोरेटिव टीचिंग भी हमें सक्सेसफुल हो। डिज़ाइन करना है इस तरीके से ताकि जो टीचिंग एड्स है वो हमेशा टीचर को चाहिए कि वो पहली कंसिडरेशन उसी पे दे, उनको सिखाए प्रैक्टिकल यूज़ क्या है, कैसे हम एसेस करते हैं डिफरेंट टीचिंग मेथड्स को, टीचिंग स्ट्रेटजीज को। और हमें मेन एज अ टीचर याद रखना है हम इस तरीके से टारगेट रखते हैं एम्स ताकि हम रिमीडियल टीचिंग जो है वो हम इजीली अटेन कर पाए। देन सेटिंग ऑफ लर्निंग एनवायरनमेंट। ये कॉमन सेंस की बात है, जब भी हमें एनवायरनमेंट जो सराउंडिंग्स होगी जब वो वेल डिजाइंड होगी तो वहाँ पे जो लर्निंग आउटकम है वो काफ़ी सक्सेसफुल आता है, रिजल्ट्स पॉजिटिव ही आते हैं। तो इसमें भी हमें याद रखना है कि वेल डिजाइन लर्निंग एनवायरनमेंट या सराउंडिंग्स प्रोवाइड करनी है ताकि बच्चों का जो अटेंशन है वो इजीली वो ग्रैस्प कर पाए, जो भी कॉन्सेप्ट उनको दिया जाए वो अटेंटिवली वो सुन पाए और उनमें इंटरेस्ट डेवलप हो, वो मोटिवेट रहे थ्रू आउट द लर्निंग प्रोसेस।
مین یہاں پہ بھی یاد رکھنا ہے ایک ٹیچر کو ڈیزائن اس طریقے سے کرنا ہے, ٹیچنگ انوائرمنٹ اس طریقے سے پرووائڈ کرنا ہے تاکہ وہ سپورٹ کرے جہاں تک ریمیڈیل ٹیچنگ اور گروپ ایکٹیویٹیز کی بات ہے. دین نیکسٹ از ڈیولپمنٹ آف جینرک اسکلز. اگر ہم دیکھیں گے جو ریمیڈیل ٹیچرس ہے وہ ہیلپ کرنی چاہیے لرنرس کو تاکہ ان میں ڈیولپ ہو گڈ لرننگ ہیبٹس اور ایٹیٹیوڈس. اگر فار ایگزامپل ان کو اسائنمنٹ کام دیا گیا ہے, ان کو ڈیولپ کرنا ہے ان میں سینس آف ریسپانسبلٹی اور ڈسپلن تاکہ وہ ایگزیکٹ ٹائم پہ جو اسائنمنٹ ہے وہ سبمٹ کر پائے اور نیٹلی وہ کرے وہ. اور ہمیں اسٹوڈنٹس کو چاہیے ایز ٹیچرس ڈیولپ کرنا ڈفرینٹ اسکلز بھی. فار ایگزامپل سب سے امپورٹنٹ اسکل اس میں آتا ہے لائک ٹائم مینجمنٹ ہم کیسے کریں گے, ہمیں کن چیزوں کو پرائیورٹی دینی ہے, ریڈنگ اسکلس کیسے ڈیولپ کرنے ہیں, ایگزامینیشن کیسے ہمیں جو ایگزامینیشن کیسے لینا ہے اور ایگزام میں کیسے اپیئر ہونا ہے, یہ بھی ایک اسکل ہے اور یہ ہمیں چاہیے بینگ ٹیچر اسٹوڈنٹ میں ڈیولپ کرانا. ٹیچرس کو اس طریقے سے ٹرین کرنا ہے اسٹوڈنٹس کو تاکہ وہ گڈ انٹرپرسنل ریلیشن شپس ڈیولپ کرے اور وہ فیسلٹیٹ کرنا ہے ان کو افیکٹو کمیونیکیشن اور کولیبریشن تاکہ وہ ٹیم اسپرٹ جو ہے وہ ان اسٹوڈنٹس میں ڈیولپ ہو. دین لاسٹ از اسیسمنٹ. اسیسمنٹ جو ہے یہ بہت ہی کروشل رول پلے کرتا ہے جہاں تک ٹیچنگ اینڈ لرننگ پروسیس کی ہم بات کرتے ہیں. ریمیڈیل ٹیچر جو ہے ان کو چاہیے کہ وہ بچوں کو اویئر ہو اسٹرنگس کیا ہے ان میں, ویکنیسز کیا ہے ان اسٹوڈنٹس میں, and hence they may design different teaching activities accordingly to help students to learn in an effective manner. اگر ہم دیکھیں گے ابھی تک ہمارے پاس ہم نے اسٹیپس پڑھے, اگر کوئکلی ہم اس کو ریکیپچولیٹ کریں گے, ہم نے پڑھے امپورٹنٹ اسٹیپس لائک کریکولم اڈیپٹیشن, ہوم ورک پالیسیز, فارمولیشن آف ٹیچنگ پلانس, then teaching activities, aids and supporting materials, setting of learning environment, development of generic skills, and the last was assessment. اب ہم دیکھیں گے پرنسپلس کیا ہے. پرنسپلس آف ریمیڈیل ٹیچنگ کی جہاں تک بات ہے اس میں کچھ جنرل پرنسپلس ہے. سب سے پہلا پرنسپل آتا ہے انڈیویجول کنسیڈریشن آف دی بیکورڈ اسٹوڈنٹس ود ریکگنیشن آف ہز مینٹل, فزیکل اینڈ ایجوکیشنل کیریکٹرسٹکس. Then next is thorough diagnosis with a pre-test. جب بھی ہم ڈائگنوسس کرتے ہیں جو ریمیڈیل ٹیچنگ ہے یہ ڈپینڈ ہی ہے اس پہ کہ ہم اسٹوڈنٹ کو ٹریٹمنٹ اکارڈنگلی دیتے ہیں. ریمیڈیل ٹریٹمنٹ پہلے ہم ان کو ڈائگنوسس کرتے ہیں بچے کو پرابلم کہاں پہ ہے, اس لیے ہم نے یہاں پہ پرنسپل میں رکھا ہے تھورولی ہم ڈائگنوسس کرتے ہیں with the help of pre-test. Then one more principle is early success for the students in his backward subject or subjects by use of suitable methods and materials. Then next is the need for a new orientation towards the backward subject through new methods involving playway approaches, activities, and an appropriately graded materials. Then next is frequent planned remedial lessons. And the last is cooperation with the parents. اگر ہم دیکھیں گے کل کی اور آج کے لیکچر میں اگر ہم تھوڑا سا کنکلوڈ کرنے کی کوشش کریں گے کہ ان نٹشل ہمیں کیا یاد رکھنا ہے, ہمیں سمجھ آیا ابھی تک جو ریمیڈیل ٹیچنگ ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں بچے کو ایریا آف ڈفیکلٹی کہاں پہ ہے اور اکارڈنگلی جو ٹیچر ہوتا ہے اوبویسلی یہاں پہ اسپیشل ٹیچر ہی کنڈکٹ کرتا ہے, ان کو ریمیڈیل ٹریٹمنٹ دیا جاتا ہے, وہ دیکھتا ہے کہ نیسسری کہاں پہ ہے, مجھے کہاں پہ اسٹیپ اٹھانا ہے اور کہاں پہ مجھے ان کو گائیڈ کرنا ہے, کہاں پہ میری ہیلپ کی ضرورت ہے ایز اے ٹیچر ان کو, اور ہم ان کو مین موٹیو کیا ہے ہمیں ریکٹیفائی کرنا ہے ان کا پرابلم ایریا. ہم کہہ سکتے ہیں ریمیڈیل ٹیچنگ جو ہے اس میں ہم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں پہلے سلو لرنرس کو, پھر ہم ان کو پرووائڈ کرتے ہیں کچھ ریمیڈیل ایکٹیویٹیز تاکہ ان کو ہیلپ ملے, گائیڈنس ملے اور وہ ریکٹیفائی کر پائے اور اوور کم ہو جائے, وہ جو پرابلم ہے وہ اوور کم ہو جائے جب ان کو ہم وہ پرٹیکولر ایریا آف ڈفیکلٹی دیکھتے ہیں. اگر ہم دیکھیں گے ہم نے یہ بھی سمجھا کہ ریمیڈیل ٹیچنگ کو ہم نے اور بھی کچھ نام سے جانا جاتا ہے لائک کمپنسیٹری ٹیچنگ, کریکشن ٹیچنگ. انفیکٹ ہم اگر دیکھیں گے ریمیڈیل ٹیچنگ جو ہے اسے ہم اور ایک کچھ ناموں سے جانتے ہیں لائک کمپنسیٹری ٹیچنگ, ڈیولپمنٹل ایجوکیشن, بیسک اسکلز ایجوکیشن, اکیڈمک اپ گریڈیشن. جو آج ہمارا ٹاپک یہ جو ہے کمپلیٹ ہوا ریمیڈیل ٹیچنگ کا بھی. Thank you one and all for your positive feedback.
ہوپ فلی نیکسٹ لیکچر میں ہم انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں گے پیرنٹس اینڈ پروفیشنل پارٹنرشپس. اس میں رول آف پیرنٹس آئے گا، رول آف پیئرس آئے گا، رول آف پروفیشنلس الگ سے آتا ہے، اس میں رول آف اسکول اور رول آف ٹیچرس، وہ ون بائی ون انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں گے. ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اسٹے سیف.